बोझ कॉस यानी कि सैजिटेरियस। इस हफ्ते आपको अपने नए मंसूबों की कामयाबी के लिए कुछ हद तक मज़ामत उठाना पड़ेगी। कारोबारी और मुलाजमत को लेकर जो भी ज़ाती इक़दामात हैं वो कारोबारी ज़िंदगी में तब्दीलियाँ ला सकते हैं और आपके शऊर और पहचान में इजाफे का भी इम्कान है। इस हफ्ते शादीशुदा अफराद की ज़िंदगी में एक खुशगवार तब्दीली आने का इम्कान है। बिगड़े हुए रोमानवी मामलात बेहतर होने की उम्मीद है, यानी कि रोमानवी मामलात में तब्दीली का इम्कान है। इन इक़दामात पर अमल करना मालियात में इजाफे का सबब हो सकता है। इस हफ्ते बेहतरीन हिकमत अमली इख्तियार करके रिश्तेदारों और दोस्तों से ताल्लुकात बेहतर हो सकते हैं। ख़ानदान का कोई फ़र्द आपस में बहन भाइयों में इख्तलाफ पैदा करने की कोशिश करेगा, इसलिए ऐसे लोगों से मोहतात रहना होगा। सोच विचार और तहम्मुल मिजाजी से काम लेना होगा। इस हफ्ते घर की मुरम्मत और ख़रीदारी का सिलसिला जारी हो सकता है। बहुत से पुराने दोस्तों से मुलाकात होगी और ये पुरानी गलतफहमियां भी दूर होने का इम्कान है। घरेलू अमूर में इस हफ्ते कुछ अहम जिम्मेदारियां निभाना होंगी। कुछ रिश्तेदार पसे पर्दा मुखालफत कर रहे हैं, उनकी साजिशें आपके सामने आ जाएंगी, लेकिन आपको मोहतात रहना होगा। अपने अहम और कीमती सामान का भी ख्याल रखना होगा। वालिदैन को इस हफ्ते बच्चों की तरफ से कुछ परेशानी लाहक हो सकती है। घर पर बच्चों के साथ वक्त गुजारने से कुछ हालात और मामलात रूटीन पर आएंगे, लिहाजा बच्चों के साथ वक्त गुजारें और उनको समझने की कोशिश करें कि वो आगे क्या चाहते हैं। आपका लकी नंबर है 4 और 3। लकी पत्थर पुखराज। लकी रंग सुरख। हाकिम स्यारा मुश्तरी। आंसर आग। और आपका लकी दिन इतवार है। बोझ अकरब यानी कि स्कॉर्पियो। इस हफ्ते कुछ ऐसे लोगों से मुलाकातें मतवक्को हैं जो आपको तख्लीकी तौर पर आपकी सलाहियतों को उजागर करेंगी। मोहब्बत के मामलात में इस हफ्ते अमन और सुकून रहेगा। तमाम मामलात सुकून से हल होंगे। हम ख्याली से आपको अपनी बात मनवाने का अच्छा मौका मिलेगा। इस हफ्ते मुलाजमत पेशा अफराद को दफ्तरी सियासत से दूर रहना होगा, वरना बिलावजह की इल्ज़ाम तराशी हो सकती है। और कारोबारी अफराद को इस हफ्ते अहम और सूदमंद फैसले भी करने होंगे। ये हफ्ता सरमायाकारी और ज़मीन की जायदाद और ख़रीदो फ़रोख्त के लिए मौजू है। पेशावराना अमूर में आगे बढ़ने के लिए कोशिश जारी रखें, अपनी सलाहियतों से फ़ायदा उठाएं। आपका वुजदान आपको इस हफ्ते बड़ी परेशानियों से दूर रख सकता है। बेहतरीन कामयाबी के लिए इस हफ्ते अपने कारोबारी और मुलाजमत के मामलात को हाथ से ना निकलने दें। इस हफ्ते मोहब्बत के मामलात बेहतरीन रहेंगे और आपको अपने रोमानवी हालात के मुताबिक ख़ुद को बदलना होगा, लेकिन इस हफ्ते के आखिर में मोहब्बत के मामलात में कुछ हद तक पेचीदगी आ सकती है, जिसकी वजह आपका महबूब को नज़रअंदाज करना होगा। हफ्ते के आखिर में रिश्तेदारों के हाथ दावत में शिरकत का मौका मिलेगा। बच्चों के साथ अच्छा वक्त गुजरेगा और बहुत से घरेलू मामलात को निपटाने की कोशिश करना होगी और इस हवाले से एक बेहतरीन और खुशगवार सफ़र का भी इम्कान है। इस हफ्ते कुछ लोगों को समाजी कामों में शिरकत का भी हिस्सा लेना होगा, जिसकी वजह से उन्हें अपना नाम और शोहरत बनाने का मौका मिल सकता है। आपका लकी नंबर है 3 और 8। लकी पत्थर मोती और मूनस्टोन। लकी रंग सफ़ेद। हाकिम स्यारा तारत। आंसर मट्टी। और आपका लकी दिन जुम्मा है। बोसौर यानी कि टॉरस। इस हफ्ते आपको आगे बढ़ने के लिए अपने पेशावराना सफ़र में काम की रफ्तार तेज़ करना होगी। इस तरह से आपकी पेशावराना वाबस्तगियों में इजाफे का भी इम्कान है। किसी जज्बाती मंसूबा में हिस्सा लेकर इसको तख्लीकी मंसूबा बनाकर पेश कर सकते हैं। कारोबार के हवाले से अपने वादों के बारे में ज़्यादा मोहतात रहना होगा और कारोबारी कामयाबी के लिए बहुत ही मेहनत और लगन करने की ज़रूरत है। सेहत के हवाले से आपको बुज़ुर्गों का ख़ास ख्याल रखना होगा। मामूली सी जद्दोजहद के बाद तमाम रुकावटें
جو آپ کے سامنے ہیں کاروبار کے حوالے سے ہٹ جائیں گی۔ اگر آپ بیرون ملک سکونیت اختیار کرنے کا سوچ رہے ہیں تو پہلے اپنے مالی وسائل کا ضرور جائزہ لیں۔ اپنے فالتو اخراجات پر کڑی نظر رکھنا ہوگی تاکہ مالی بحران سے بچ سکیں۔ مالی لحاظ سے آپ کو اس ہفتے سنجیدگی سے سوچنا ہوگا تاکہ زائد الامکان اخراجات سے بچ سکیں اور اپنے اضافی آمدن کے ذرائع کو ممکن بنا سکیں۔ بہت سی ذمہ داریاں بھی اٹھانا پڑ سکتی ہیں، اس لیے اس ہفتے بہترین حکمت عملی کر کے آپ کو اپنی جذباتی زندگی بہتر بنانا ہوگی۔ محبت اور ازدواجی معاملات میں اس ہفتے کچھ حد تک پیچیدگیوں کا سامنا ہے۔ آپ کی محبت ایک خاص موڑ لے گی اور رومانس میں ایک خاص تعلق بھی پیدا ہوگا۔ محبت کے جذبات اشاروں کناروں سے بھرے ہوئے ہوں گے۔ اپنی خواہشات کا اظہار اپنے محبوب کے ساتھ باتوں باتوں میں کر کے بتانا ہوگا۔ اس سے اپنی زندگی کے حوالے سے اپنے خوابوں پر عمل درآمد کرنے کے بارے میں آپ زیادہ پر امید ہوں گے۔ اس لیے آپ کو اس ہفتے خود کو حالات کے مطابق تبدیل کرنا ہوگا۔ آپ کی شخصیت میں اعتماد اور بے ساختہ پن پیدا ہوگا۔ اپنے رویے کو لچکدار بنائیں۔ کسی معاملے میں بھی شریک حیات یا گھریلو لوگوں سے ضد نہ کریں ورنہ موڈ خراب ہونے کا امکان ہے۔ گھر میں رہ کر اپنے ساتھی کے ساتھ آرام کرنے کا سوچیں کیونکہ ایکسٹرا بوجھ اور الجھن آپ کو اہم فیصلہ جات کرنے سے روک رہے ہیں۔ اپنی سوچ کو پختہ کرنے کا یہ بہترین وقت ہے۔ آپ کو ایک ہمسفر کی خاص اہمیت اور توجہ کے بارے میں علم ہوگا۔ ہو سکتا ہے اس ہفتے آپ کو ایک خاص سفر کو بھی ملتوی کرنا پڑے۔ آپ کا لکی نمبر ہے 1 اور 9، لکی پتھر نیلم، لکی رنگ نیلا، حاکم سیارہ زہرہ، عنصر مٹی اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ بوجھ سنبھلا یعنی کہ ورگو، اس ہفتے آپ کو اپنے کاروباری التوا معاملات کو حل کرنے کے لیے ایک سرکاری افسر کی سپورٹ ملنے کا امکان ہے، جس کی وجہ سے کچھ پرانے کاروباری تعلقات بھی بحال ہوں گے۔ ملازمت پیشہ افراد کو اس ہفتے تبادلے والی خواہش پوری ہوگی۔ کاروباری معاملات کو حل کرنے کے لیے اس ہفتے آپ کا کسی دوسرے شہر کا دورہ بھی متوقع ہے۔ زندگی کے مقاصد اور عزائم کو حاصل کرنے کے لیے آپ کو سخت محنت سے آگے بڑھنا ہوگا، جس کے لیے آپ کو خود میں مثبت تبدیلیاں لانا ہوں گی۔ پیشہ ورانہ زندگی میں براہ راست نتائج کے لیے غیر معمولی کاموں کے لیے بھی آگے بڑھنا ہوگا۔ اس ہفتے جو افراد تعمیراتی منصوبوں سے منسلک ہیں ان کے لیے یہ بہترین وقت ہے تاکہ متوقع حالات بہتر ہو سکیں۔ اس ہفتے آپ کے رویے اور مزاج میں ایک خاص تبدیلی آنے کا بھی امکان ہے۔ ہفتے کے آخر میں مالی حالات بہتر ہونے کا امکان ہے۔ محبت کے معاملات میں اس ہفتے آپ کی توجہ ایک جگہ پر مرکوز رہنا مشکل ہے۔ اس ہفتے آپ لوگوں کی تنقید کا نشانہ بن سکتے ہیں۔ مذہبی تقریبات میں شمولیت سے روحانی اور ذہنی سکون ملنے کا بھی امکان ہے۔ ہفتے کے آخر میں دعوت میں شمولیت اور نئے لوگوں سے ملاقاتیں متوقع ہیں۔ دوسروں سے نئے تعلقات بنانے کا موقع ملے گا۔ اس ہفتے آپ کو فیملی والوں کی بری عادات کی وجہ سے کچھ خاندانی معاملات میں پریشانی کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے، جس کی وجہ سے آپ ذہنی پریشان ہوں گے۔ کوشش کریں کہ خود کو ذہنی تناؤ سے دور رکھیں اور خوش اور پرسکون رہنے کے لیے کوشش کریں، جس کی وجہ سے آپ کو گھریلو ماحول کی کشیدگی کو کم کرنا ہوگا۔ آپ کا لکی نمبر ہے 4 اور 8، لکی پتھر عقیق یمانی، لکی رنگ براؤن، حاکم سیارہ عطارد، عنصر مٹی اور آپ کا لکی دن بدھ ہے۔